अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक विथ नसीर गोपांग में अवांखे चऊं था भली कार। पंहिंजे अॼु प्रोग्राम में असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त मौजूदा जेका इतिहादी हुकूमत आहे, जेका वॾा नारा हणी आई हुई त आवाम खे रिलीफ ॾींदासीं, मौजूदा हुकूमत जी इहा दावा हुई त माज़ी जी जेका हुकूमत हुई ख़ान साहब जी, उन आवाम जे लाइ जेको आज़ार पैदा कयो हो, उन आज़ार मां असीं आज़ादी ॾियारींदासीं। ऐं अॻूणी हुकूमत जेका महांगाई कई हुई, उन जे ख़िलाफ़ु मुख़्तलिफ़ शहरनि में मौजूदा इन्हनि इतिहादी पार्टियुनि जेके हाणे हुकूमत में आहिनि, उन्हनि मुज़ाहिरा बि कया पे। पर जीअं ई हू इक़्तिदार में आया आहिनि त उनखां पोइ इहा ख़बर पवे थी त उन्हनि वटि सियासी प्लान ज़रूरु हो त ख़ान साहब खे कीअं इक़्तिदार तां हटाइजे, पर उन्हनि वटि शायदि माशी जेको प्रोग्राम आहे उहो बिल्कुलु बि न हो। ऐं उन्हनि खे शायदि इहो अंदाज़ो न हो त मुल्क जी मईशत जी छा सूरत हाल आहे, IMF जा जेके शर्त आहिनि उन्हनि खे कीअं तस्लीम करिणो पवंदो ऐं तस्लीम कजे थो त उनखां पोइ मुल्क जी माशी सूरत हाल किथे बीहे थी, महांगाई किथे दंग करे थी। छाकाणि त अव्हां जे साम्हूं आहे त हिकु हफ़्ते अंदरि पेट्रोलियम मसनूआत में 2 भेरा वाध कई वई आहे, तक़रीबन 60 रुपयनि ताईं वाध थी आहे। पर तंहिंजे बावजूदि इतिहादी हुकूमत जी जेका दिलि आहे उन ते खणी चऊं त को हयांव ते थधो चंडो नाहे पियो। ऐं फाइनेंस मिनिस्टर जेके आहिनि मिफ्ता इस्माइल साहब, उहे चवनि पिया त स्टिल डीज़ल ते असीं 23 रुपया सब्सिडी ॾियूं पिया, पेट्रोल जे फ़ी लीटर ते हींअर बि 8 रुपया सब्सिडी ॾियूं पिया। इट मीन्स के ईंदड़ ॾींहंनि में डीज़ल थोरे पेट्रोल जे अघनि में इज़ाफ़ो थी सघे थो। उन सां गॾोगॾु नेपरा जेका आहे उहा तजवीज़ ॾिनी आहे त बिजली जे फ़ी यूनिट ते 8 रुपया वाध कई वञे, जंहिंखां पोइ उहो यूनिट जेको आहे तक़रीबन 24 रुपयनि खां मथे वञी पवंदो। ऐं हीअ जेका समूरी सूरत हाल जुड़ी आहे, उनखां पोइ सॼे मुल्क में उन ते बहस थिए पियो। माण्हू उहे सोचनि पिया त हीअ सूरत हाल जेका आहे छा इते दंग कंदी, उनखां पोइ सूरत हाल कीअं जुड़ंदी। छाकाणि त 10 तारीख़ ते याने 6 ॾींहंनि खां पोइ वफ़ाक़ी बजट बि पेश थियणी आहे ऐं कवी इम्कान आहे त उन बजट में आवाम जे लाइ का बि रिलीफ जी जेका आहे उहा ॻाल्हि न हूंदी ऐं उनखां पोइ महांगाई में वेतर वाध थींदी। ऐं हींअर ताईं जा जेके अंग अखर आहिनि, खाधे पीते जी शयूं जेके आहिनि, उन्हनि जी महांगाई जी जेका शरह आहे उन में उहा तक़रीबन 20% ताईं पहुची चुकी आहे ऐं आम माण्हुनि जे वस खां सूरत हाल ॿाहिरि थींदी पई वञे। हीउ जेको कुझु आहे उनजो जेको रिएक्शन आहे उहो किथां किथां अचे बि पियो ऐं घणो जेको इम्कान आहे त उनजो रिएक्शन जेको आहे आम चूंडुनि में ईंदो ऐं उनजो नतीजो जेको आहे इहो निकिरी सघे थो जो इतिहादी हुकूमत खे उनजो नुक़सानु थी सघे थो। पर इतिहादी हुकूमत जी तरफ़ां इहो मौक़िफ़ साम्हूं अचे पियो त हुननि खां संदनि 4 हफ़्तनि जी हुकूमत जी कारकर्दगी पुछी पई वञे। हीउ जेको कुझु थिए पियो इहो ख़ान साहब जी हुकूमत जी जेका कारकर्दगी आहे उनजो नतीजो आहे, उनजो पुछाणो उनखां कयो वञे। बहरहाल इहो फ़ैसिलो त वोटर्स खे करिणो आहे त हू मौजूदा इतिहादी हुकूमत खां उनजो पुछाणो कनि था या जेके 4 साल इक़्तिदार में रहिया ख़ान साहब उनखां पुछाणो कनि था। इंतिहाई अहम मामिलो आहे ऐं हाणे सल्यूशन असां वटि इहो ई आहे त IMF जा शर्त मञणा आहिनि, उन्हनि खां पैसा वठणा आहिनि। पोइ उहे शर्त इहे आहिनि त पेट्रोल जा अघु वधायो, गैस जा अघु वधायो, बिजली जा अघु वधायो, पोइ उनजो आवाम ते केतिरो बि भार पवे। छा इहो मुस्तक़िल हल आहे त पेट्रोल जा अघु वधाइजनि ऐं डीज़ल जा अघु वधाइजनि, उन सां गॾु बिजली जा अघु वधाइजनि? छा इन सां पाकिस्तान जी मईशत बहितर थींदी या के ॿिया अहिड़ा फार्मूला हुजणु खपनि, मुस्तक़िल बुनियादनि ते हुजणु खपनि, बजाए जो वक़्ती या इडाक बेसिस ते जेके असां वटि पॉलिसियूं ठहनि थियूं? उहे फार्मूला कहिड़ा थी सघनि था? अॼु प्रोग्राम में असीं उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं हीउ जेको महांगाई जो तूफ़ान अचे पियो उनजो मौजूदा इतिहादी हुकूमत खे केतिरो नुक़सानु पहुचंदो, अॼु प्रोग्राम में असीं उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं गॾोगॾु अॼु प्रोग्राम में असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं सिंध जे हवाले सां इंतिहाई अहम मामिलो आहे, उहो आहे डोमिसाइल जे हवाले सां। ख़ासि तौर ते ॿियनि सूबनि जा जेके माण्हू आहिनि, हज़ारनि जी तादाद में उन्हनि हिते पंहिंजा जाली जेके आहिनि सुञाणप कार्ड ठाराए वरिता आहिनि, उन्हनि पंहिंजा डोमिसाइल ठाराए वरिता आहिनि ऐं उनखां पोइ हू मक़ामी माण्हुनि जो जेको रोज़गार वारो हक़ु आहे उन ते बि धाड़ो हणनि पिया था। ताज़ो जेका उस्तादनि जी टेस्ट थी आहे उनमें सेक्रेटरी तालीम अकबर लगारी साहब पाण उन ॻाल्हि जो एतिराफ़ करे चुको आहे त 800 जे लॻभॻि अहिड़ा उम्मीदवार जेके आहिनि अपीयर थिया आहिनि उनमें जंहिंजा डोमिसाइल जेके आहिनि उहे ॿियनि सूबनि जा आहिनि या सुञाणप कार्ड ॿियनि सूबनि जा आहिनि ऐं हू हिते आया आहिनि। त सिधी रीति उहे सिंध जे माण्हुनि ते जेको आहिनि सो उहे धाड़ो हणनि पिया। सवालु वॾो इहो आहे त हीउ जेको इंतिहाई एॾो अहम मामिलो आहे, उन्हनि माण्हुनि खे इहे डोमिसाइल ठाहे ॾियण वारा केरु आहिनि, उन्हनि ख़िलाफ़ु नेठि कॾहिं कार्रवाई थींदी? काज़ी शाहिद परवेज़ साहब जी सदारत में कुझु अरसो पहिरियां हिकिड़ी कमेटी बि ठही हुई, उन कुझु पंहिंजूं तजवीज़ूं बि ॾिनियूं हुयूं, उन्हनि ते केतिरो अमल थियो ऐं इहे जाली जेके सुञाणप कार्ड आहिनि या उन सां गॾु डोमिसाइल आहिनि
उनखे कीअं रोके सघिजे थो, उन सिलसिले में सूबाई हुकूमत छा पई करे, छाकाणि त हीअ अंग अखर त जेके आहिनि उहे तालीम खातो पधिरो पियो करे, त उन में एतिरे तादाद में जेके आहिनि उहे ॿियनि सूबनि जा माण्हू जेके आहिनि उहे अपीयर थिया आहिनि। न रुॻो एतिरो पर 270 अहिड़ा उम्मीदवार बि आहिनि जिन खे ऑफर आर्डर ताईं मिली चुका आहिनि, जेका मौजूदा IBA टेस्ट वरिती उस्तादनि जे हवाले सां। ऐं हिकिड़ी ज़बरदस्त ॻाल्हि इहा ज़रूरु थी आहे जेका पहिरियों दफ़ो थी, सेक्रेटरी तालीम अकबर लगारी साहिबु कोटड़ी में जेको आहे सो केस भी दाख़िल करायो, शांगला वासी एक जो उस्ताद भर्ती थियो हो उन ते छा हीअ सूरत इते बीहण खपे, या जेके 800 उम्मीदवार आइडेंटिफाई थिया आहिनि उन्हनि सभिनी जी जेका आहे रिज़ल्ट आहे उनखे कैंसिल कयो वञे ऐं उन जा डोमिसाइल जेके आहिनि उहे रद्द कया वञनि, सुञाणप कार्ड रद्द कया वञनि। न रुॻो एतिरो पर जेके सुञाणप कार्ड ठाहे ॾींदड़ माण्हू आहिनि जेके चंद टकनि एवज़ इहो सभु कुझु कनि था, उन्हनि जे ख़िलाफ़ कार्रवाई थियणु खपे या न। पंहिंजे प्रोग्राम में असीं उन ते बि ज़रूरु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हींअर असां सां माशी माहिर आहिनि मुल्क जा नामियारा डॉक्टर अयूब महर साहब, उहे टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और हम बात कर रहे हैं ये जो मुसलसल पेट्रोल की प्राइसेस में इजाफा हो रहा है, बिजली में इजाफा कर रहे हैं और उसके बाद जो महंगाई के हवाले से इजाफा हुआ है, तो जाहिर सी बात है सारे मुल्क में ये चर्चा चल रहा है। तो आप किस तरह देखते हैं कि क्या पेट्रोल की, बिजली की कीमतें बढ़ाने से पाकिस्तान की मईशत पर कोई असर होगा, या आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में और ज़्यादा सूरत हाल ख़राब होगी? तो नई हुकूमत की ये जो पॉलिसीज़ हैं आप किस तरह देखते हैं डॉक्टर साहब इनको? देखिए, इस तरह से आने वाले दिनों में कोई अच्छी एक्सपेक्टेशन तो इसलिए नहीं रखी जा सकती कि जब महंगाई होगी, इन्फ्लेशन रेट ज़्यादा होगा इन चीज़ों के एग्जाम में, तो पॉवर्टी लेवल इंक्रीज होगा। लेकिन जहाँ तक मसला ये है कि ये क्या अवॉइड किया जा सकता था इन चीज़ों से, क्या गवर्नमेंट इससे अवॉइड कर सकती थी? तो अवॉइड करना पॉसिबल बिल्कुल नहीं था। उसकी वजह ये कि हमने कोई 8 महीने पहले IMF की जो टीम आई थी उससे जो मुज़ाकरात हुए थे उससे कुछ चीज़ें फाइनल की थी। वो जो हमने फाइनल डिसीजन लिए थे उनमें ये था कि सब्सिडीज को ख़त्म कर दिया जाएगा। ये हमारे मुआहदे का हिस्सा था, अगरचे मैं बिल्कुल इसके फेवर में नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि सब्सिडीज ख़त्म कर देनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, हमें उस टाइम बार्गेन करना चाहिए था। हमारा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर ऐसा है। और दूसरे हमारे इर्द गिर्द जो नेबर कंट्रीज़ हैं या वर्ल्ड में दूसरी कंट्रीज़ हैं, उनके बजट का बहुत बड़ा पार्ट सब्सिडीज पर खर्च होता है, हमारा तो बहुत कम पार्ट सब्सिडीज पे जाता है। तो उस टाइम नेगोशिएट करना चाहिए था, लेकिन हमने एग्रीमेंट किया और हमने ये बात मान ली कि सब्सिडीज खत्म कर देंगे, और हमने ग्रेजुअली खत्म करनी शुरू कर दी। महंगाई तो शुरू हो गई थी पिछले साल से ही, लेकिन फिर इस साल अचानक ये हुआ कि गवर्नमेंट जो उस वक्त थी उसने ऐलान किया कि हम जून तक तो प्राइस नहीं बढ़ाएंगे। ये वायोलेशन थी IMF से जो एग्रीमेंट किया गया था। बिल्कुल। अब जब IMF से चौथी जो आखिरी किस्त, छठी किस्त मिलने का वक्त आया, तो IMF ने कहा आपने तो वायोलेट किया है हमसे एग्रीमेंट, तो हम आपकी ये किस्त नहीं दे सकते। अब ज़ाहिर है उस किस्त के ना मिलने का बहुत खतरनाक कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते थे। पाकिस्तान इंटरनेशनल मार्केट में हमारी LCs एक्सेप्ट ना होती, डिफॉल्ट कर सकता था। तो मजबूरी में फिर हमें वो तमाम चीज़ें जो पिछली गवर्नमेंट ने मानने से मना कर दी थी, एग्रीमेंट साइन करने के बावजूद, वो इस गवर्नमेंट की मजबूरी थी, इसको माननी पड़ी। तो वो अब अवॉइड करना पॉसिबल नहीं था। अवॉइड उसको करना चाहिए था जब एग्रीमेंट साइन हो रहा था। इंटरनेशनल सतह पे यही होता है, जब एग्रीमेंट करने तो फिर उनको ऑन करना पड़ता है, रिगार्डलेस के गवर्नमेंट किसकी है। एग्रीमेंट तो स्टेट से होता है ना। सही, बिल्कुल। तो अच्छा, और अब भी फाइनेंस मिनिस्टर साहब ये कह रहे हैं कि डीजल पर हम अभी भी 23 रुपये पर लीटर और पेट्रोल पे जो है सो 8 रुपये पर लीटर सब्सिडी दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में और ज़्यादा, ये जाहिर सी बात है सब्सिडी ख़त्म करने हैं तो प्राइसेस और ज़्यादा बढ़ेंगी। तो फिर सूरत हाल किस तरह देखते हैं आप? देखिए, बेसिकली इस टाइम जो गवर्नमेंट का फोकस है फाइनेंस मिनिस्ट्री का बिल्कुल क्लियर जो नज़र आ रहा है कि उनका ये है कि किसी तरह भी, किसी भी तरह पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में जो 6 वीक्स की इंपोर्ट्स की रिक्वायरमेंट के इक्वल पैसे होते हैं वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में आ जाएं किसी भी तरह। तो उसके लिए ये तमाम जो शराइत जो रेशनल नहीं भी हैं पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में, वो एक्सेप्ट करनी पड़ रही हैं। और अभी जो 60 रुपीज़ का इजाफा हुआ है, इसके बाद IMF ज़ाहिर सेटिस्फाई हो जाएगा कि आपने हमारा जो एग्रीमेंट हुआ था उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है, काफ़ी हद तक बल्कि कर दिया है उसको इम्प्लीमेंट। तो वो पैसे आ जाएंगे, डिफॉल्ट से बच जाएगा। उसके बाद यकीनी तौर पे बहरहाल डॉलर एक्सचेंज डिवैल्यूएशन जो हो रही है उसके बाद प्राइस बढ़ेंगी, मजीद बढ़ेंगी। लेकिन यह है कि जब प्राइस बढ़ेंगी वो शॉर्ट टर्म में है,
تو گورنمنٹ کو کوئی اس طرح کا میڈیم ٹرم میں سولوشن دینا چاہیے کہ آئندہ کی پالیسی کیا ہے. یہ تو ابھی کرائسس مینجمنٹ ہو رہا ہے نا, کرائسس مینجمنٹ سے کیا ہے, یہ پالیسی نہیں ہے. بالکل پالیسی تو ان کو دینی ہوگی کہ اب آئندہ آپ کیا کریں گے ملک کی اکانومی کو سنبھالنے کے لیے. صحیح. تو سوال اب ڈاکٹر صاحب یہی ہو رہا ہے نا کہ سیاسی حوالے سے تو موجودہ حکومت کی کوئی پالیسی تھی, لیکن کیا معاشی حوالے سے انہوں نے پالیسی بنائی تھی آ کے اقتدار میں بیٹھ کے؟ اور اب جو ساری صورتحال بن رہی ہے, آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف تو سیٹسفائی ہو رہا ہے اس طرح کی پالیسی سے, لیکن ملکی عوام نہیں ہو رہی. آج بھی جو سروے ہوا ہے 60% جو ہماری پاپولیشن ہے وہ اس مہنگائی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ آنے والے الیکشن میں اس کے بہت زیادہ نتائج بھگتنے پڑیں گے اس اتحادی حکومت کو؟ یقینی طور پہ ہوں گے, اس کے امپیکٹ آئیں گے. اور اس میں جو موجودہ جو کولیشن گورنمنٹ ہے, اتحادی گورنمنٹ ہے, یہ پبلک کو اس کو نہیں بتا پائی یا صحیح سے میسج نہیں دے پائی کہ ہم بیسیکلی ایک انٹرنیشنل ایگریمنٹ جو ہوا تھا, جو کوئی ہم نے نہیں کیا تھا, جو کسی نے بھی کیا تھا, اس کو آن کر رہے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں. وہ آن کرنے پڑتے ہیں. جب وہ ایگریمنٹ ہو رہا تھا تو وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اب وہ ہو گیا ہے, اس کو آن کرنا پڑے گا. یہ میسج جانا چاہیے, کنوے ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی نئے الیکشن سے پہلے پھر یہ کرنا ہوگا گورنمنٹ کو کہ جب ڈیفالٹ سے ملک بچ گیا تو پھر فوری طور پہ پالیسی لانی ہوگی کہ اب کیا کرنا ہے, تاکہ عوام کو پتہ لگے کہ اب درست میں ملک جا رہا ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس کے بعد اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو حکومت نے یہ جو سب کچھ کیا ہے, پیٹرول بجلی کی قیمتیں بھی بڑھانے جا رہے ہیں 8 روپے پر یونٹ, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حل ہے پاکستان کی معیشت کو سہارا دینے کا کہ چلو سبسڈیز ختم کر لی اور مہنگائی میں پھر آلریڈی اضافہ ہو رہا ہے, تو اس سے ہماری کیا معیشت بہتر ہوگی؟ دیکھیے, میں کبھی بھی اس کے حق میں نہیں کہ یہ حل ہے, میں اس کو حل کہہ بھی نہیں رہا. اور یہ کرائسس مینجمنٹ ہے کہ ایک اور کرائسس میں پھنس گئے ہیں, اس سے نکلنے کے لیے فوری طور پہ کیا کچھ بھی نہیں کر سکتے, تو یہ کرنا پڑ رہا ہے. لیکن اس کے حل نہیں ہے بہرحال یہ. اور اس سے یقیناً میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس سے انفلیشن بڑھے گا, پاورٹی بڑھے گی, جو پرابلم کریٹ ہوں گی یہ اس کا سولوشن دے. آپ ہو گئی پرابلم, حل کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ حل یہ ہے کہ اب جب آپ کو آئی ایم ایف کی آخری قسط آ گئی, اب آئی ایم ایف کے پاس بار بار جانے کے بجائے آپ کو فوری طور پر جو ہے اپنا اعتماد بحال کر کے ایف ڈی آئی کی آپ کو ضرورت ہے, تاکہ فورن ایکسچینج آپ کے پاس آئی ایم ایف سے نہ آئے, فورن ایکسچینج ایف ڈی آئی سے آئے, فورن ایکسچینج ایکسپورٹس کے ذریعے آئے, اور وہ فورن ایکسچینج آ کے آپ کے ریزرو بلڈ کرے. اس سے روزگار کے مواقع آپ کے ہوں گے, اور آپ کو یہ خطرہ ٹل جائے گا کہ فورن ایکسچینج نہ ہونے کی وجہ سے آپ سبسڈیز نہیں دے سکتے. جبکہ نیبر کنٹری جو ہے انڈیا, وہ اپنے بجٹ کا 25% سبسڈیز پر خرچ کر رہا ہے. ہم تو 7% بھی نہیں کر پا رہے. سبسڈیز نہ دینے کے نقصان بہت زیادہ ہیں. کنزیومر کو نہ دے, پروڈیوسر کو بھی سبسڈیز چاہیے, ایگریکلچر پروڈکٹ پہ سبسڈیز چاہیے. ورنہ آپ دیکھیں نا, جب کسان کو پوری قیمت نہیں مل رہی ہوتی, بہت دفعہ ماضی میں واقعات ہوئے ہیں, انہوں نے اپنی فصلوں کو آگ لگا دی. بالکل. تو بیسیکلی ان کو سبسڈیز کی ضرورت ہے, پروڈیوسرز کو. اس اسٹیج پہ سبسڈیز ہمیں دینی ہوں گی. فی الحال تو مجبوری ہے, فی الحال تو یہ ہے کہ ہمیں ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانا ہے. لیکن اس کے فوراً بعد ان کو ایکشن میں آنا ہوگا اور کوئی پالیسی ضرور لانی ہوگی اس طرح کی. صحیح. حل بالکل موجود ہے. اچھا, ظاہر سی بات ہے آپ بھی انہی سارے ایشوز سے جڑے رہتے ہیں ڈاکٹر صاحب, تو آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا ہو, الیکٹرانک پرنٹ میڈیا, ایک ڈیمانڈ بڑی زیادہ آ رہی ہے لوگوں کی طرف سے کہ یہ ساری صورتحال جو بڑھ رہی ہے اس کا بوجھ عام لوگوں پر پڑ رہا ہے جن کی انکم بہت زیادہ کم ہے. تو ڈیمانڈ یہ آ رہی ہے کہ بیوروکریٹس ہوں, چاہے ہماری عدلیہ ہو, چاہے ہمارے ادارے ہوں سیکیورٹی کے, جو ان کو آپ پیٹرول دے رہے ہیں یا سبسڈیز دے رہے ہیں یا مطلب ان کو رعایت دے رہے ہیں, ان سے کم کر کے آپ عوام کو ریلیف دیں. تو اس طرح کی ڈیمانڈ کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ نہیں, وہ ڈیمانڈ صحیح ہے, ڈیمانڈ صحیح ہے. مطلب ہے نہیں ہونی چاہیے, کوئی چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے کس مقصد کے لیے پیٹرول یوز کیا جا رہا ہے. اور بغیر پوچھے کسی کو 600 لیٹر یا 6000 لیٹر یا 1000 لیٹر پیٹرول مہینے کا فکس کر دیا جانا, نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. جی کس مقصد کے لیے دیا جا رہا ہے وہ تمام مراحت ختم ہو جانی چاہیے. لیکن ایک چیز جو پبلکلی لوگوں کو نہیں پتا وہ یہ کہ یہ اگر مراحت ختم کر بھی جائیں تو جو میکرو لیول پہ ہے نا, نیشنل لیول پہ ان کا سائز اتنا بڑا نہیں بنتا. جتنا ہم پیٹرول امپورٹ کرتے ہیں وہ بہت بڑا سائز ہے ہماری ریکوائرمنٹ کا. اور وہ جو بلا رہے ہیں, منگوا رہے ہیں ہم, اس کا ٹرانسپورٹ پہ ٹوٹل پیٹرول کے ہم کا 35% جا رہا ہے. باقی انرجی پہ جا رہا ہے, دوسری چیزوں پہ جا رہا ہے, انرجی پروڈکشن پہ جا رہا ہے. تو ٹرانسپورٹ تو اس کا ایک پہلو ہے نا, اور ہمیں دوسرے پہلو بھی ہیں, اس کا کوانٹم بہت تھوڑا بنتا ہے.
یہ جو ایک خواب ہے کہ پاکستان جیسے بنگلہ دیش کی صورتحال دوسرے کے ہم دیتے ہیں جو ہم سے جنم لیا آج وہ کہاں پر کھڑے ہیں ہم کہاں پہ پڑھیں اور IMF کے دن بدن مقروض ہوتے جا رہے ہیں، تو ڈاکٹر صاحب یہ کبھی خواب ہمارا پورا ہوگا کہ ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہوں؟ اور کس طرح کھڑے ہو سکتے ہیں ایگریکلچر سے لے کر جس طرح آپ نے دوسرے بہت ساری چیزیں گنوائی کہ اگر ہم ان پر عمل کریں تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں کسی اور ایڈ کی ضرورت نہ ہو اور ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں؟ یہ خواب پورا ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہا ہے؟ انفارچونیٹلی بالکل ممکن ہے. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ دیا ہے جو بنگلہ دیش اور انڈیا کو میسر نہیں ہے. صحیح. لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ جو کوئی پالیسیز ہوتی ہی نہیں ہیں، شارٹ ٹرم سولوشن نکالے جاتے ہیں، نعرے بازی اور ہر ایک کا جو بٹن ہے وہ اپنے سے پچھلی گورنمنٹ پہ شفٹ کر دیتا ہے کہ ان کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. ہمیں اس نعرے بازی سے نکلنا ہوگا، کنکریٹ اور ملک کے مفاد میں پالیسی بنانی ہے، پارٹی کے مفاد میں نہیں. صحیح. اور وہ جو شارٹ ٹرم یا ہم ایڈاک بیسس پر کہتے ہیں کہ پالیسیز بنتی ہیں ان سے ہمیں آگے جانا پڑے گا، لانگ ٹرم کچھ پلاننگ کرنی پڑے گی. جی بالکل جی، ہمیں ملک کے لیے بنانی ہوگی تو لانگ ٹرم کا سوچنا ہے، پارٹی کے لیے نہیں. ہمیں اگلے الیکشن کا نہیں سوچنا، ہمیں اس ملک کا فار ایور سوچنا ہے، اس ملک کے لیے سوچنا ہے. تو آج ڈاکٹر صاحب ہم بات کریں 4 تاریخ ہے، 10 تاریخ کو کہا جا رہا ہے کہ جو بجٹ ہے بجٹ آ جائے گا. تو بجٹ آ جائے گا تو آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہیر فیر تو ہوتی ہے بکس میں، لیکن اس کا جو امپیکٹ پڑتا ہے کبھی ایسا ہوا نہیں ہے جس کو ہم نے سنا ہو کہ یہ عوام دوست بجٹ ہے. اپوزیشن ہمیشہ یہ کہتی ہے، پبلک کہتی ہے عوام دشمن بجٹ ہے. تو کیا آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں 6 دنوں کے بعد بجٹ آئے گی تو اس سے زیادہ اور چیزیں جو ہیں مہنگی ہوں گی یا کچھ عوام کو ریلیف ملنے کا کوئی امکان آپ کو نظر آ رہا ہے؟ میں فرینکلی اسپیکنگ اس میں ریلیف ملنے کا چانسز اس وقت بالکل نظر نہیں آ رہا جو حالات جا رہے ہیں یقینی طور پہ. لیکن یہ ہے کہ پالیسیز کے ذریعے گورنمنٹ کر سکتی ہے کہ جو نچلا طبقہ ہے اس کے برڈن کو کم کیا جائے. لیکن یہ ایک بہت مشکل ڈیسیژن ہے. یہ کہتے ہیں نا ہم نے مشکل فیصلہ کیا ہے. آئی ایم سوری ٹو سے پیٹرول کی قیمت بڑھا دینا مشکل فیصلہ نہیں تھا، یہ تو بہت آسان فیصلہ تھا. آپ نے بڑھا دی. مشکل فیصلہ تو یہ ہوگا کہ آپ جو ہائی کلاس طبقہ ہے، ہائی انکم گروپس ہیں، ان پہ ٹیکس بڑھائیں. وہ مشکل فیصلہ ہے، اس کے لیے ول پاور چاہیے. وہ فیصلہ کر کے دیکھتے ہیں. صحیح. اگر ہمارا ٹیکس نیٹ وغیرہ بہتر ہو جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو خزانہ ہے اس پر کتنے اثرات پڑ سکتے ہیں؟ کیونکہ ٹیکس نیٹ نہ ہونے کے برابر ہے، ہمارے ادارے بالکل ناکام ہو جاتے ہیں ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے. یا اور کچھ آپ تجویز دینا چاہیں تو؟ اس میں 2 ایشوز ہیں جی ٹیکس کلیکشن میں. ایک تو یہ کہ جو انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں یا گروپس ہیں ان کے مطابق 8 ٹریلین روپیز کا ٹیکس کلیکٹ ہو سکتا ہے. صحیح. جو کہ پہلے 4 تھا، ابھی ہم 6 کے پہ پہنچ رہی ہیں، 6 کے قریب پہنچ رہے ہیں. لیکن 8 ٹریلین کلیکٹ ہو سکتا ہے جو ملک کے بہت سارے مسئلے حل کر سکتا ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ ٹیکس کی جو کلیکشن کی جو مشینری ہے اس میں بہت سارے ہیں. اب اس میں کرپشن بھی ہے، اس میں بہت ساری انیفیشنسی بھی ہے. دوسرا یہ کہ ٹیکسز کا بہت سارا ایسا ٹیکس ٹو GDP ریشو جو نکالتے ہیں اس میں پروونسز کلیکٹ کرتے ہیں. پروونسز کی جو مشینری ٹیکس کلیکشن کی ہے وہ ٹوٹلی فیل ہو چکی ہے. پروونسز کا ٹیکس نظام جو ہے کلیکٹ کرنے کا کلیکٹ نہیں کر پا رہے وہ. اور اگر کلیکٹ ہوا ہے تھوڑا سا وہ سروسز سیکٹر میں، کیونکہ سروسز پر GST صوبوں کے پاس ہے، تو سروسز ٹیکسز میں سندھ نے تھوڑی سی اچیومنٹ دکھائی ہے. وہی سندھ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم نے زیادہ کی. سندھ نے اس لیے نہیں، سندھ نے زیادہ کی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ سندھ میں بہرحال سروسز کا حجم بھی زیادہ ہے، والیوم زیادہ ہے، اور موسٹلی فائنینشیل انسٹیٹیوشن یا بینک ہیں ان کے ہیڈ کوارٹر کراچی میں ہیں، تو وہاں سے کلیکشن جو ہے بڑھی ہے. اور وہ لیکن دوسرے صوبے جو ہیں وہ اس میں اس طرح سے کلیکشن نہیں کر پائے. صحیح. اچھا، ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مہنگائی کی جو شرح ہے 14% تک جا رہی ہے، اور خورد و نوش کے جو چیزیں ہیں ان کے حوالے سے یہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ تقریباً 20% تک جو ہیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. میرے پاس یہ فکر ہے. اس طرح جو انفلیشن ریٹ جو میڈیا میں آتا ہے یا جلدی پبلکلی بتایا جاتا ہے وہ کنزیومر پرائز انڈیکس کی بیس پہ ہوتا ہے، CPI کی بیس پر. وہ بالکل 14 کے قریب ہے. لیکن جو سینسٹیو پرائز انڈیکس ہے جس میں صرف 12 کموڈیٹیز لی جاتی ہیں جو سینسٹیو ہوتی ہیں پبلک کے لیے، پبلک ان میں پرائز بڑھنا برداشت نہیں کرتی، وہ 17% پچھلے ہفتے تھا. 17 سے اوپر تھا پچھلے ہفتے. صحیح. اور یہ صرف 3 سال پہلے 2018 میں یہ ریٹ 0.9% تھا. 0.9% سے یہ 20 کے قریب پہنچ رہا ہے. صحیح. تو آخر میں آپ سے یہ سمجھنا چاہیں گے کہ کچھ عرصہ پہلے تک ظاہر سی بات ہے آپ کو پتا ہوگا کہ یہ باتیں چل رہی تھی کہ سبسڈی کا کچھ ایسا نظام بنایا جائے جو بڑے لوگ ہیں. فار ایگزامپل پیٹرول پہ ہے تو 1000 cc یا 1500 cc سے اوپر جو ہیں ان کو ریلیف نہیں ملنا چاہیے، بائک والے کو
660 वाली को मिलना चाहिए। इस तरह की चीज़ें भी कुछ उन पर भी गौर व फिक्र हो रहा था, ताकि निचले तबके पर जो हैं वो असरात कम हों और ऊपर वाला तबका जो बर्दाश्त कर सकता है उनको सब्सिडीज़ ना दी जाए। तो ये जो तजवीज़ एडमिनिस्ट्रेटिवली मुश्किल है, वो इस तरह की बातें सुनने में जरूर आ रही थी, लेकिन मेरा ख्याल है उसमें एक करप्शन ये क्रिएट हो जाएगी कि शो ये किया जाएगा कि बाइक में डलवाया जा रहा है, निचले तबके को दिया जा रहा है, लेकिन पेट्रोल पंप के कितने ऑनेस्टी है, किस तरह से चेक किया जाएगा, वो एक सिस्टम बनाना होगा। मैं तो कहता हूँ कि इसमें आपको सब्सिडीज बहरहाल बाद में देनी होगी, प्राइस को कम रखना पड़ेगा। अभी तो आपने IMF से लोन लेने के लिए कर लिया है, लेकिन आप ऐसा सिस्टम बनाए जो इम्प्लीमेंट भी हो सकता हो, जिसमें करप्शन ना हो, लोग एडमिनिस्ट्रेशन जिसकी आसान हो। बाइक में कम रेट पे पेट्रोल देंगे, बहुत मुश्किल है कि उसको चेक करना कि क्या वाकई बाइक में डलवाया गया था, क्या पेट्रोल पंप ने सही ईमानदारी से ये प्रैक्टिस की है। दैट इज टू डिफिकल्ट। और जितनी ईमानदारी हमारे पास है उसको तो सबको पता है, हम सबको कि हम कितने पता है, वो उसमें इस पर पार नहीं किया जा सकता। सही सही। डॉक्टर साहब, आखिर में वही जो बजट के हवाले से पहले मैंने बात की, क्योंकि बहुत सारे लोगों को बजट का भी इंतजार होता है, कुछ सैलरीज बढ़ेंगे ये वो, तो इस कंडीशन में ये जो बजट बना रही है मौजूदा गवर्नमेंट, तो आप क्या देख रहे हैं कि इस बजट में कुछ रिलीफ मिलेगा लोगों को, खासतौर पे निचले तबके को, या जो नौकरी पेशा तबका है वो तो उम्मीद लगा के बैठे होते हैं ना बजट में? नहीं, उम्मीद मेरा ख्याल है जो बयानात आए हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के जो सरकर्दा अफराद हैं, उसमें उम्मीद नज़र इसमें भी नहीं आ रही। और जहाँ तक सैलरी पर्सन का ताल्लुक है, उसमें IMF की भी जो रिक्वायरमेंट थी कि टैक्स स्लैब्स को कम किया जाए, तो स्लैब्स को कम करने का इनडायरेक्ट वे में, आम जुबान में मैं अगर कहना चाहूँ तो वो ये है कि टैक्स रेट बढ़ जाएंगे सैलरी पर्सन पर भी। सही, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अयूब महर साहब, आपने हमें वक्त निकाला हमारे लिए। नाज़रीन, डॉक्टर अयूब महर सीनियर तज्जा निगार आहिनि ऐं ख़ासि तौर ते मईशत जे हवाले सां ॾाढो सुठो लिखनि था, ॻाल्हाइनि था, ऐं मुख़्तलिफ़ जेके तालीमी इदारा आहिनि उनमें हू पढ़ाइनि बि था ऐं उनजो मौक़िफ़ जो साम्हूं आहे। ऐं हींअर ताईं जेके भी रिपोर्ट्स अचनि पियूं, जेके भी तज्ज़िया ऐं तबसरा अचनि पिया, उहे के बहितर न आहिनि। ऐं ॿुधायो इहो पियो वञे त ईंदड़ कुझु अरसे दौरान महांगाई में इज़ाफ़ो थींदो, मुख़्तलिफ़ जेके शयूं आहिनि उहे महांगियूं थींदियूं, पेट्रोल जी महांगो थिए पियो, अञा इम्कान आहे त उनमें वाधि थींदी, छाकाणि मिफ्ता इस्माइल पहिरियों ई ॿुधाइनि पिया डीज़ल ते 23%, स्टील सब्सिडी ॾियूं पिया, पेट्रोल जे पर लीटर ते 8 रुपया ॾियूं पिया। ईअं ई नेपरा बिजली जो जेको फ़ी यूनिट आहे उनमें 8 रुपया वाधि जी तजवीज़ कई आहे, जंहिंखां पोइ जेको फ़ी यूनिट आहे उहो तक़रीबन 24 रुपयनि ते पहुची वेंदो। सो महांगाई जो जेको वॾो हिकिड़ो तूफ़ान आहे, असीं चऊं था उहो अचण वारो आहे। ऐं ईंदड़ 1 साल ताईं कंहिं बि क़िस्म जी रिलीफ जी जेका आहे उम्मीद नज़र न पई अचे। उनखां पोइ इहो सवाल उभिरे थो त मौजूदा जेका इत्तेहादी गवर्नमेंट आई आहे उन वटि पॉलिटिकल एजेंडा त हुई, ख़ान साहब खे कीअं इक़्तिदार तां हटाइजे उन हवाले सां त उन्हनि वटि पॉलिसी हुई, पर छा उन्हनि वटि माशी पॉलिसी न हुई, जंहिंजा नतीजा असीं हींअर भुगतूं पिया। सॼो मुल्क जेको आहे उहे नतीजा भोॻे पियो, ऐं जेको ई मुल्क नतीजा भोॻे पियो, आम माण्हू न रुॻो ई आम माण्हुनि जा नतीजा भोॻे पियो, पर वाज़े तौर ते नज़र अचे पियो त ईंदड़ जेका आम इलेक्शन जॾहिं बि थी 1.5 साल खां पोइ, साल खां पोइ, या घणो इम्कान इहो ॾेखारे पियो त मौजूदा गवर्नमेंट बजट पेश करण खां पोइ फौरी तौर ते इलेक्शन जो ऐलान कंदी, त उनजो जेको असीं नतीजो चऊं था उहा मौजूदा जेका गवर्नमेंट आहे उहा बि ज़रूरु भोॻे सघे थी। पर उन्हनि जे तरफ़ां रिप्लाई हींअर ताईं अचे पियो, दलील इहो अचे पियो, छाकाणि त असीं 4 हफ़्तनि खां गवर्नमेंट में आया आहियूं। सो असांखां 4 हफ़्तनि जो पुछाणो न कयो वञे। माज़ी में ख़ान साहब जी जेका 4 साल गवर्नमेंट रही आहे, हीअ उन्हनि जी पॉलिसियुनि जो नतीजो आहे, सो पुछाणो उनखां कयो वञे। बहरहाल इहो फ़ैसिलो वरी बि मुल्क जे वोटर्स ॾांहुं वञे थो ऐं मुल्क जे माण्हुनि ॾांहुं वञे थो, त हू इलेक्शन वारे ॾींहं ते जेको पलांद आहे या उन जेके तकलीफ़ुनि मां जंहिं तकलीफ़ुनि मां उहो गुज़रनि था उनजो पलांद हू ख़ान साहब खां वठंदा जेके 4 साल इक़्तिदार में रहिया, या जेका मौजूदा गवर्नमेंट आहे उन्हनि खां वठंदा, इहो ज़रूरु ॾिसणो आहे। हिते वक़्तु थियो पियो मुख़्तसिर ब्रेक जो, असीं ब्रेक वठंदासीं, वापसि ईंदासीं त सिंध जो हिकिड़ो इंतिहाई अहम मामिलो आहे, पाण उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, पर मुख़्तसिर ब्रेक खां पोइ।